خيركم من تعلم القرآن وعلمه। तुम में बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेस मखारिज के कवाल से मखारिज मूवीर से टोटल सूरा है 17 मखारिज दी गिना 29 हुरूफ ओवाजी बिया मखारिज तो बाद मु उसूल मखारिज वीरु तो उसूल मखारिज सूरे 15 कौन दे आग शफातैन मुखला या जौफे दहन इधर जौफे दहाली से सुकूनी इधर जौफे दहन आम ये और एशुम दा पिंजो नमो या मु यो मखरज खैला मखरज नंबर 1 मु खैला खैला का नो खैला नंबर 1 से शो मु की खला वाह बे माना में सरे जौफे यानी जॉब दिया शी मैं सदा खाली जाएगा ठीक है का हां तीन बार मु यारो सुदाना 6 हरुफ हुआ सी वो या ठीक है का तद्रे हुरूफ मखरज नंबर 1 ना नन में यो मखरज नंबर 2 ठीक है का यस सर मखरज नंबर 2 मखरज नंबर 3 और मखरज नंबर 4 ठीक है का यस सर चालू रियो का बिया मुकावानो पिंजाम आमा वियो दा द्रे मखरज कोम दी दा द्रे दी हाल की हाल ऐसा मखलिया का यस सर हाल को में सारे दा द्रे मखरज अंधी के मौजूदा हाल का द्वे समय तकसीम दे युवा द्वे सरे तीते अलशी शाबा इब्तिदाई हाल तुझे द्वयाम दरमियानी शाबा آخری خب دید نور نمیاش تا که قبل آن نمیراشی تو گیدهشی به هنگ چه قان نمیا دید از بهمه چی دید ای ادنای حل دی پهل ورزا چی ادنای حل دید ای وسط حل چشه اور دید ای اقصای حل اقصای بس دو تو کنا مين زار شوية يس سر ها ابتدائي صار كي 10 سنة شوشي ده ابتدائي حال دي اقصى مانا لفظي مانا تاك بيرسين كي جيني اقصار سدي ليري اقصار سدي شونكي دا خلينا ليري دي خلينا ليري دي كايسا ليري ديگا يس سر ديوا چينا ديدا چي اقصاي مرڑي در حال کی نکو مرڑي ديدا چي حال میں اقصا یعنی ليري دیوا چیز دیسی اقصای بس مو حال سوئے سمیں تقسیم کا دروئے سمیں بس درے مخارجن شو ٹھیک شو اگر ہاں دی پہلا مخارجنا دوا ٹکی 10 دینا ہوا سی دے حالنا دوا لا 10 دینا اور دوا آخری آدرے حالنا دوا چوبا سی رکھوئی کون دی یورے وائی بنزره خا خرمن يا ولد خا ده اول بس تشوف مين وين اور خاله مخرج تشري وين اور خاله مخرج تشري يا ريوسي وين ها وين تمام وين بالکل هوا نیو خو اخرونی आवाज سامنے کی بل ها ده بند شو بند مخرج چکم ده آخری حال یا اقصای حال چشه جنا گاڑی کی وجہ یورے حمزه ها بیا کله کله موږ د حمزه ساکنه راش ساکنه څنګه دې
قرآن के तकरीबन 1150 मरतबा हमजा साकिना रगलिए दे हमजा साकिना रगलिए वो दस के साथ हमजा और अलिफ के फार का ख्याल होगा तो हमजा और अलिफ के फार का ता मुदा कला कलेज अलिफ जबर अलिफ अजर फगा सिनार देच कला हमजा दाच कला दी में तशन राउ सुकून रा पेश रा जेर रा दो जबर दो पेश तशन राउ दीता बिया अलिफ ना अलिफ से तो बिल्कुल खाली पर तो शहर में नहीं जज़म में आमा नहीं जज़म में आमा नहीं बस सब सूरत के हमजा शुक्र लगी हमजा जो के इसमें रदेश हुआ जो के इसमें रदेश बस 10 सूरत के रदेश ठीक है क्या 10 सूरत के आम रदेशी बल्कु सूरत की मुसरदेशी 10 सूरत के रदेश ठीक है क्या बल मुसा कला कला तसी के राशि Asiga? Yes sir. Kuza ya likali upasar में और क्यों दे? हमजा. या कुza वो likali upasar माने? हमजा. या ठीक लगा? कुza दाराश क्या बता कुza या नियो? हमजा बोल. या वो? नियो. तो शबियो? हमजा. शबियो? हमजा. मसलन यो मिसाल तो शेरे? मुमिनीना mana kita mau निकाले क्या नहीं निकाले जुबान से चले ना वो सिर्फ कुर्सी दे ना तो चले कुर्सी आसर बच्चे शेरो मुमिनी तो शेर मुमिनी बस हम बात लेके दावत संगीत कैसे क्या अलिफ थे क्या नारे अलिफ थे क्या नारे और में जज़म रहा नारे बस उसकी तरह अलिफ ना क्या बोलते हैं हमजा सूरत के बीच सब ये तो जाते के अलिफ या हो या कुलून वो या कुलून ना शेरे हाँ माँ के मसन पर में सदरदार का दाचरी da gostava na lei de se bereke ya muro zaje yes sir hamza wani pushwo yes sir hamza wani pushwo yes sir da ke o za hamza da ke ba wada che da da hamza wada da ke che hamza hamza بس ده ولا مخرج ده مالوش بس ده المدري مخرج فيه يوم تشوي له بيا واي نار ولا مخرج تشري عين और حواله تشري hamza और حواله تشري بس टोटल जो मखरज मोमिलो द्रेया चालो यो बेगेलो द्रेम यो जिया जियो बल बियो ठीक है क्या यस सर आसान है क्या यस सर यो बल मखरज अब क्या मखरजी मखरज नंबर 5 ज़हन के चनावा 17 मखरज पूरा कौनी मखरज नंबर 5 दारे कॉफ और काफ वाला मखरज कॉफ दीपवादार ये हरूफ लहा तिया नमाज आशा हरूफ लहातिया ठीक है यस सर जैसे जो हरूफ लहातिया कौन दी दो वाला मखरज आपको ध्यान से ये सोचा करें दो वाला मखरज जब यारो में मुंह पे जैसे कड़ी है उसूल मखरज जब इन्हें तने आवाज हुआ सी तने हाल का हुआ सी
ठीक شوگه درشان رو بس آن پر مومیرو که بنیرو دی شب ستارو شب شب خو بلو پیشون شب توی سومانی مو شب تقسیم کو پهلا تو پیشان ठीक شوگه شب مولا تو ایسه پهلا ایسا دا سات نو ठीक شوگه شب سات گایلا شب سات بل د ژبې والا د الانسان صدق په علامونه سری د یولا بلا یولا دینا مامو ورکو کناره ٹھیک شو گا ژبې والا کناره ٹھیک شو گا بل د ژبې مین شي ٹھیک شو گا درمیان والا شو گا ٹھیک شو گا درمیان کې دا ژبه مین سره ژبې مین شته بل ژبه یو بیخ اخیری د تعلق ژبې سره بل ایسا دا بیخ ٹھیک شو گا تو ایسے شوی یوا دوی درې څلور ژبه مو څه کې تقسیم کا څلور کې دا اوس کې د اخیری څه جړ څه کوم دی ژبې والا کوم جړ یعنی اخیری حصہ ٹھیک شو گا داخلي ساره دا جړ پاسه تعلق یو تعلق جوړ شي دا تعلق پہلا ځای دا اوریو سالک ساخت کا بیا لګه پته یو ځکه نه اخ په څه وخت لګ نه راشه بیا ځ اخیری دا یو ځکه بالکل نارم دې څه ده کیا شنی باندې راکړې ټیک شو گا خدای نه قاف ادا کی یعنی جب بیخ اور پاسه نرم تعلق پاسه نرم جب بیخ و نرم تعلق پای کی ملاوشی دینه څه قاف بس هو قاف ولا مخرج قاف ولا مخرج څه شي جب بیخ और पासा तालु वाला नारम तालु साफ तालु څه नारम तालु माता बشي लगभग काटा के او بل انګینا لګونه مخکې تعلو نرم د لګونه مخکې غینا کا دا و باریکی کا بویلو کنه څنګه هو کوریا چې ځنه باریک دا به کا او کا دانش نن زما خارج داشو داشو ټوټل څو داشو پینځه داشو کا مخرج اول الف با یا درې حروف والا یو مخرج بیا مخرج دوم عین مخرج سوم مخرج مخرج څلورم یعنی چهارم نه دوا وکړو یعنی شپږ حروف حل کړي اور دې مخرجونه حل کړي اور یو خله خالص شي یو مخرج بار مخرج جبه سے تعلق جبه بیخ اور آخری تعلق نرم تعلق ځان شه یس سر سبب بیا شپږه مخرج